बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो कुरैशी औरत का वो जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि इसका हाथ काटना है, दायां हाथ काटना है इसका, तो इस चीज़ पर वो कुरैशी बहुत परेशान हुए कि हमारे ख़ानदान की लड़की है, तो वो इस तरह करके उसके बारे में वो दे तो उन्होंने देना चाहिए थी। मैंने लास्ट टाइम आपको यही बताया था। तो सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि उन लोगों ने सोचा कि कौन इस चीज़ की जुर्रत कर सकता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसके लिए सिफारिश करे। चनाचे कुछ बुज़ुर्गों ने रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने फरमाया कि हमारे ख़्याल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह से बात करनी चाहिए, वो इनकी बात कभी नहीं टालेंगे। चनाचे इनको सिफारिश के लिए भेजा गया कि या रसूलल्लाह वो लोग ये चाहते हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक मुतगय्यर हो गया, सुर्ख रंग का हो गया, गुस्सा आ गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। और आपने फरमाया कि इस औरत की सिफारिश करते हो, क्या तुम अल्लाह की हदों में से एक हद में सिफारिश करते हो? अल्लाह की हद को तुम पूरा नहीं करोगे, अल्लाह की लिमिट को क्रॉस करना चाहोगे। तो हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह मुझे माफ़ फरमा दीजिए और मेरे लिए इस्तग़फ़ार कीजिए। अब मैं आपसे इस बारे में कोई और बात नहीं कहूँगा, आप इस्तग़फ़ार कर दीजिए मेरे लिए, यानी अल्लाह से माफ़ी मांगिए। तो बाद में यह है कि सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि उस औरत की फिर एक हाथ उसका काट दिया था। उसने तौबा इतनी शिद्दत से और इतने खुलूस से दिल से की थी कि अल्लाह ताला ने उसकी तौबा भी कबूल फरमा ली और उसने शादी भी की और वो फिर रहने लगी। उसके हालात कुछ ऐसे थे, उसके हालात सही नहीं थे घर के। तो सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया करती थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा इनको कुछ ना दे दिया करते थे। अगली आयत करती हूँ, आयत नंबर 41। ये काफ़ी लंबी आयत है, मैं आपके साथ डायरेक्ट तर्जुमा ही बयान करती हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ए रसूल, ना गम करें आपको वो जो तेज़ रफ्तार हैं कुफ्र में, उन लोगों से जिन्होंने कहा हम ईमान लाए सिर्फ अपने मुंह से, हालांकि नहीं ईमान लाए थे उनके दिल। और उन लोगों से जो यहूदी हैं, जासूसी करने वाले हैं झूठ बोलने के लिए, वो जासूस हैं दूसरी कौम के, जो नहीं आई आपके पास, बदल देते हैं अल्लाह की बातों को उसके सही मौक़ों से। कहते हैं कि अगर तुम्हें दिया जाए ये हुक्म तो मान लो उसे, और अगर ना दिया जाए तुम्हें ये हुक्म तो बचो। और जिसका इरादा फरमा ले अल्लाह ताला फितना में डालने का, तो नहीं ताकत रखता तो उसके लिए अल्लाह से किसी चीज़ की। ये वही लोग हैं कि नहीं इरादा फरमाया अल्लाह ताला ने कि पाक करे इनके दिलों को, इनके लिए दुनिया में ज़िल्लत है और उनके लिए आखिरत में बड़ा अजाब है। यकीनन बेशक तीन किस्म के सहाबी रिज़वानुल्लाह अलैहिम हैं। उनके अक़वाल के लिहाज से ये आयत तीन अलग अलग मौक़ों पर नाज़िल हुई, लेकिन टॉपिक एक ही है। खैर पहले मैं इनका इंटरव्यू आपको करवा लूँ जो लोग ईमान नहीं लाते। इन लोगों का ये है कि अल्लाह ताला ने खुल्लम खुला ऐलान फरमा दिया है कि ये ऐसे लोग हैं जो अपने मुंह से कहते थे कि हम ईमान लाए, हालांकि इनके दिल मोमिन नहीं हो सकते, ना कभी थे। ये लोग मुनाफिक हैं जिनके दिल वीरान हैं। और इसी तरह यहूदी भी है, ये भी इस्लाम और अहले इस्लाम के दुश्मन हैं और कुफ्र में बड़े तेज़ हैं। अल्लाह और उसके रसूल की अताअत से इनहराफ किए हुए हैं और अपनी आरा और ख्वाहिशात के लिए शरीयत को नई शरीयत बनाते हैं, या उसी शरीयत को जो है वो उसके अहकामात पर तरजीह देते हैं जो उनके हक में हो, जो उनके फ़ायदे में हो। देखें ना, अब हमारे शरीयत में तो हाथ काटने का हुक्म था ना, तो इन लोगों ने यही किया था कि जो इनको सज़ाएं, जो इनको चीज़ें पसंद आ जाती हैं, ये लोग अपने किसी इनका बड़ा कोई आदमी चोरी वगैरह करता तो उसको छोड़ देते, उसके बारे में कोई बात वगैरह ना करते। अगर चाहते तो उसे ले ली जाती, नहीं तो फिर उसको छोड़ दिया जाता। सिर्फ गरीब गुरबा को जो है वो सज़ा दी जाती, उनका ही खाली वो किया जाता। ये सब ऐसे बदबख्त हैं जो झूठी बातें बड़ी तवज्जो से सुनकर कबूल करते हैं और इससे इम्प्रेस भी होते हैं। और ये ऐसे लोगों के जासूस हैं जो आपकी मजलिस में नहीं आते,
آپ کی باتیں سن کر یہ دوسروں کو فارورڈ کرتے ہیں، اس میں ٹیڑھاپن کر دیتے ہیں کہ ان لوگوں کے ہاں اب ایسا ہوا، مسلمانوں کے ہاں، ایمان والوں کے ہاں اب ایسا ہوا یا یہ مطلب ہے کہ وہ ایسے لوگوں کی باتوں پر کان دھرتے ہیں اور دل و جان سے انہیں قبول کرتے ہیں۔ یہ ایسے لوگ ہیں جو اللہ کی باتوں کو تبدیل کر دیتے ہیں، من گھڑت تعویلیں نکالتے ہیں۔ آج کل دیکھ رہے ہیں آج کل کیا ہو رہا ہے، کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں بھی یہ ہو رہا ہے، آج کل بہت زیادہ اور بہت عام ہو گیا ہے۔ ایسے ہی ہم لوگ بھی اتنے لائق ہیں، ہم لوگ بھی تفتیش نہیں کرتے ہیں، ہم لوگ بھی تحقیق نہیں کرتے ہیں، ایسے ہی ساتھ کوئی بات سن کے تو کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا حکم ہے، ایویں پتہ ہوتا نہیں ہے کسی بات کا، اس چیز کا پتہ ہوتا نہیں ہے، ایویں سبحان اللہ کہہ دیا، اللہ اکبر کہہ دیا اور بے شک کہہ دیا۔ تحقیق تو ضروری ہے نا، تحقیق یہی کہ یہ قرآن ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، یہ قیامت تک انشاءاللہ ایسے ہی رہے گا۔ آپ خود پڑھیں، میں آپ کو آیتیں بتاتی ہوں، ساتھ آیت نمبر بتاتی ہوں، سورت کا نام بتاتی ہوں، اس طرح کر کے یہ چیزیں زیادہ فوکس کرنے والی ہیں۔ خیر، یقولون ان اوتیتم ھذا، یعنی بعض نے کہا کہ یہ آیت یہودیوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے جنہوں نے ایک آدمی کو قتل کیا تھا، اور دوسرے بعض بزرگ صحابی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت زانی مرد اور زانی عورت کے بارے میں نازل ہوئی تھی۔ خیر، ہوا یہ کہ یہودیوں کے ایک بندے نے کہا تھا کہ ہم لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے چلتے ہیں اس بات کا فیصلہ کروانے کے لیے کہ اگر تو وہ قصاص کا فیصلہ کرے تو بالکل قبول نہ کرنا، اور اگر وہ دیت کا فیصلہ دے تو قبول کر لینا۔ لیکن صحیح بات یہی ہے کہ یہ شادی شدہ جوڑے کے بارے میں یہ نازل ہوئی تھی جنہوں نے زنا کا ارتکاب کیا تھا۔ ان کے اپنے ہاں تورات میں شادی شدہ زانی کو رجم یعنی سنسار کرنے کا حکم تھا، لیکن انہوں نے اسے بدل ڈالا اور اس کے بجائے اس پر اتفاق کر لیا کہ ایسے زانی کی سزا یہ ہے کہ اسے 100 درے لگائے جائیں، منہ کالا کر دیا جائے اور گدھے پر سواری کرائی جائے۔ ہجرت کے بعد جب یہ واقعہ رونما ہوا تو آپس میں کہنے لگے کہ چلو محمد کے پاس چلتے ہیں، اگر تو انہوں نے رجم کا کہا تو ہم ان کی بات نہیں مانیں گے، اور اگر انہوں نے وہ 100 درے اور منہ کالا کرنے کا فیصلہ دیا تو اسے قبول کر لینا اور اسے اپنے اور اللہ کے درمیان حجت بنا لینا، کیونکہ یہ ایک نبی کا فیصلہ ہوگا۔ اور اگر آپ رجم کا فیصلہ سنائیں تو ہرگز آپ کی پیروی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی نہ کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی نہ کرنا، کیونکہ یہ ایک نبی کا فیصلہ ہے تو ماننا ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ لوگ آئے اور ذکر کیا کہ ان کے ایک مرد اور عورت نے زنا کیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فرمایا تورات لاؤ۔ وہ تورات لے کے آئے، آپ نے پوچھا تمہاری کتاب میں کیا ذکر ہے، تو انہوں نے اس کو رجم کو چھپا دیا، رجم والی آیت کو انہوں نے چھپا دیا، اور وہ جو دوسرا تھا نا حکم، یعنی کہ جو ہلکا لگ رہا تھا انہیں سزا میں، پنشمنٹ میں جو ان کو ہلکا لگ رہا تھا انہوں نے وہ آگے کر دیا۔ اس بندے نے وہ لوگ تورات لے کے آئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چیلنج کیا تھا کہ جاؤ اپنی تورات لے کے آؤ، وہ بڑے فخر سے گئے لے کے آئے۔ اب اس بندے نے ایک انگلی اس آیت کے اوپر رکھ لی، تورات میں یہ آیت تھی رجم کرنے کی، اس نے اس کے اوپر انگلی رکھ لی اور باقی کی ساری ان کو پڑھ کے سنا دی۔ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اپنا ہاتھ اٹھاؤ، جب انہوں نے ہاتھ اٹھایا تو وہ رجم والی آیت سامنے آ گئی۔ اب ان کے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا، لیکن وہ پھر باتیں بنانے لگ گئے، تو وہ کہنے لگے یہ سچ ہے، اس میں آیت رجم موجود ہے، یہ حکم تورات میں بھی ثابت ہو جانے کے بعد آپ نے ان دونوں زانیوں کو سنسار یعنی رجم کرنے کا حکم دیا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ وہ زانی اس عورت پر جھکا اسے پتھروں سے بچا رہا تھا۔ پھر کیا ہوا وہ میں آپ کو بتاؤں گی انشاءاللہ کل، کہ انہوں نے زنا کس طرح کر کے کیا تھا اور وہ یہ ان کا کیسے یعنی کہ وہ اس طرف چلے گئے تھے۔ صدقہ ہے، لیکن اسے یہ ویڈیو شیئر کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔